अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आजकल जैसे कि सबके साथ एक मसला चल रहा है महंगाई का, पेट्रोल का। और मसला एक का नहीं, मसला पूरी कौम का, पूरे पाकिस्तान का मसला है और शायद पूरी दुनिया का मसला है। लेकिन हमें तो अपने मुल्क से है कि हमारे मुल्क में इतना महंगाई का दौर बढ़ गया है, इतना महंगाई का तूफान आ गया है कि पेट्रोल जो है वो 485 पे आ गया है। रात की खबर सुनने से यानी कि पता चला है कि 80 रुपये कम हुआ है। वज़ीर आज़म ने खुसूसी ऐलान किया है कि पेट्रोल को जो है वो 375 तक जो है ना वो लीटर दिया जाएगा। इस पर मुझे एक वाक़या याद आ गया कि जो कि हमने अपने बड़ों से सुना था, तो मैंने कहा चलें आपसे भी शेयर करती हूँ कि एक बादशाह था, एक दरबार लगा हुआ था, बादशाह था। तो अपने वज़ीर से कहता है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी ये कौम जो है वो बड़ी गैरतमंद है, इनमें बड़ी गैरत है, तो मैं इन्हें कैसे आज़माऊँ, किस तरह आज़माऊँ? तो उसने कहा कि जो लोग दरबार में पानी लेने आते हैं, आप उस पर 10 रुपये जो है ना वो टैक्स लगा दें। उनसे कहें कि जो भी पानी भरने आए तो वो 10 रुपये देकर जो है ना वो पानी लेकर जाया करें। पहले फ्री पानी लेकर जाते थे, तो जब 10 रुपये लगाए तो लोगों ने कहा कि कोई बात नहीं, लोगों ने 10 रुपये दिए और अपना पानी भर कर ले आते थे। इस तरह उसने कहा कि शायद लोग बोलेंगे कि अभी पानी पर भी पैसे लग गए हैं, तो उसने कहा कि ये तो लोग बोले नहीं हैं, तो मज़ीद इनके साथ क्या करना चाहिए? उसने कहा कि रेट बढ़ा दें, 20 रुपये कर दें। जब 20 रुपये से बात बढ़ती बढ़ती 50 रुपये तक आ गई तो कोई भी बोला नहीं और पैसे देते और पानी ले जाते। तो बादशाह ने कहा कि इसका मतलब है किसी में गैरत ही नहीं है, कोई बोला ही नहीं है कि महंगाई बढ़ गई है या पैसे बढ़ गए हैं, तो हम इस पर कुछ एहतजाज करें। तो उसने कहा कि आप चलें, इस तरह इनकी गैरत अगर जगानी है तो आप इस तरह करें कि पैसे भी लिया करें और दो साथ उनको ना जूते भी लगाया करें, ताकि देखें कि जिसमें गैरत होगी वो बोलेगा अभी पैसे भी तो दे रहे हैं, आप हमें जूते क्यों मार रहे हैं? तो उसने कहा चलें ये भी करके देख लेते हैं। जब ये काम किया गया तो लोगों ने जूते भी खाने शुरू कर दिए और पैसे भी दे दिए। अब जब ये रोज़ाना का सिलसिला था बढ़ता गया, तो एक दिन एक आदमी जो है ना वो खड़ा हो गया, तो कहता जी हम तो नहीं यानी कि जूते खाएंगे, पहले आप हमारी बात सुने। अब बादशाह बहुत खुश हुआ कि चलें इनको कुछ गैरत तो आई, कुछ कोई बोला तो सही। अब उसने क्या बात की, यकीनन आपके ज़हनों में भी यही बात चल रही होगी कि वो एहतजाज के लिए उठा, उसने आवाज़ उठाई। उसने पता क्या कहा? उसने कहा कि ठीक है, आप हमें यानी कि हमसे पैसे भी लेते हैं, लेकिन जूते ज़रा जल्दी मार दिया करें क्योंकि हमें और भी काम करने होते हैं। इस तरह आप हमें कतार में लगाकर जो है ना वो रखते हैं, तो टाइम यानी कि ना ज़ाया हो रहा होता है, हमें और भी काम करने होते हैं। तो लिहाजा जूते मारने के लिए ना 2 आदमी रख लें जो जल्दी जल्दी ये काम करें और हम लोग यहाँ से फ्री होकर चले जाएं। हम शायद इसी तरह की बेगैरत कौम हो गई हैं कि हमारे हुक्मरान जो हैं वो हमसे पैसे भी ले रहे हैं और हमें जूतियाँ भी मार रहे हैं, और हम हर रोज़ जूतियाँ खाते हैं महंगाई के नाम पर। कभी पेट्रोल महंगा हो गया, उसकी वजह से जूते खा रहे होते हैं। कभी जो है सब्ज़ी महंगी हो गई, अब किराए महंगे हो जाएंगे। ज़ाहिर बात है ट्रांसपोर्ट पर भी आपको पता है वो फ़र्क पड़ता है। तो मेरे अल्लाह का फरमान है कि जो अपने हक़ के लिए आवाज़ ना उठाए, उससे बड़ा बुज़दिल ही कोई नहीं है। और हम लोग बुज़दिल कौम हैं, हम लोग आवाज़ नहीं उठाते, हम लोग दब कर रह जाते हैं, हम लोग गुज़ारा करते हैं, हम लोग कहते हैं चलें जो भी है सर से गुज़र रहा है गुज़र जाए। खुदारा हुकूमतें जो हैं वो इस तरह ने नहीं गुज़ारा करती हैं। अब जंग के हालात हैं, आप सब भी इस चीज़ से आगाह हैं। कोई यानी कि ऐसा नहीं है हुक्मरान जो कि बाहिल के लोग बिके हुए हैं, वहाँ उनको रिलीफ देते हैं। अपनी आवाम को पीस कर उनके ऊपर से गुजार देते हैं और महंगाई का तूफ़ान खड़ा कर देते हैं। उनको नहीं पता कि लोग किस तरह गुजारा करेंगे, उनको नहीं पता लोग किस तरह अपने
ایک دہاڑی دار بندہ جو ہے وہ کس طرح یعنی کہ یہ اس پیٹرول کو افورڈ کرے گا، یا اس نے کہیں دور جانا ہے اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے، اور اسکولوں کا نظام بھی دھرم بھرم ہوا پڑا ہے، آن لائن کلاسیں دی جا رہی ہیں لیکن پوری فیس دی جا رہی ہے، وہاں اسکولوں پہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ حکمران جو ہیں وہ کٹ پتلیاں بنے ہوئے ہیں ہم ان کے ہاتھوں، وہ ہمیں جس طرف بھی چاہیں موڑ دیں، نچا دیں، جو کرتے ہیں یہ ان کے اپنے ہاتھوں میں ہے۔ یہ دین سے بہت زیادہ دوری کی وجہ سے ہے، ہم لوگ اللہ سے بہت دور ہو گئے ہیں۔ ہم لوگوں کو حالانکہ اللہ نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ یہ تھا کہ میں رزق دینے والا ہوں، میرے پاس شاکر ہو، میں رزق دینے والا ہوں۔ ہم لوگ ان حکمرانوں پر شاکر ہو گئے، ہم نے ان سے رزق مانگنا شروع کر دیا۔ تو میری عزیزہ، جب ہم اللہ سے دور ہو جائیں گے تو ہمارے معاملات پریشانی والے بڑھیں گے، نہ کہ حل ہوں گے، اور وہ پریشانی والے معاملات یہی ہیں کہ روز بروز دن بہ دن ہمارے معاملات بگڑ رہے ہیں۔ ہم دنیا کی وہ قوم بنتے جا رہے ہیں جو آہستہ آہستہ خستہ حالی کی طرف آ رہے ہیں، اور خستہ حالی ایسی کہ کچھ لوگ ایسے ہیں، یقین کریں، جو اس غربت کی وجہ سے بھی مر رہے ہیں، نہیں افورڈ کر سکتے اور نہیں دے سکتے یہ سارا کچھ۔ ہماری حکمران اتنے اچھے نہیں ہیں جس طرح کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوا کرتے تھے، گلی گلی پھرا کرتے تھے، گشت کیا کرتے تھے، گھر گھر دکھا کرتے تھے کہ کس گھر میں اناج نہیں ہے۔ ایک گھر میں وہ جب گشت کر رہے تھے تو بچے کے رونے کی آواز آئی، تو آپ اتنا پریشان ہوئے کہ گھر جا کر آپ نے اپنے محل میں جا کر آپ نے وہاں سے اپنے یعنی کہ دربانوں کو، ملازموں کو کہا کہ فلاں گھر میں نے آوازیں سنی ہیں، وہاں کے بچے بھوک کی وجہ سے رو رہے تھے، وہاں پر راشن دے کر آؤ۔ تو آج نہ وہ حکمران ہیں اور نہ وہ ویسی عوام ہے جس پر لوگ کہتے تھے کہ اگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دجلہ کے کنارے اگر ایک کتا بھی پیاسا مارا گیا تو عمر کی پوچھ ہوگی۔ وہ ایسے حکمران تھے کہ کتے کے پیاس کی وجہ سے بھی اپنے آپ کو قصوروار سمجھتے تھے۔ آج ہم باقاعدہ انسانوں کی جان لے رہے ہیں، اور جانیں اتنی سستی ہو گئی ہیں کہ جانور تو کیا، ہم تو انسانوں کی بھی قدر سے یعنی کہ رہے گزرے ہیں، ہم ان کی بھی نہیں قدر کر رہے۔ ہمارے جو حکمران ہیں ان کی اپنے پروٹوکول کے لیے اتنی اتنی گاڑیاں، ایک گاڑی کے ساتھ 10 20 گاڑیاں ان کے آگے پیچھے ہوتی ہیں، کیا ان کو پیٹرول نہیں لگتا؟ وہ پانی پہ چلتی ہیں۔ تو ہمارے عوام کے لیے جو ہے وہ مہنگائی ہے، ان لوگوں کے لیے کوئی مہنگائی نہیں۔ ان کی اپنی لائف، انہوں نے لگژری لائف رکھی ہوئی ہے، ان کو خود کو موت بھولی ہوئی ہے۔ پیسے ہم سے لے رہے ہیں، گیس نہیں ہے، چولہے خالی پڑے ہیں، ہم لوگ سلنڈر بھروا رہے ہیں اور سلنڈروں سے کھانے پکا رہے ہیں اور بل ان کو دے رہے ہیں۔ یہ ہمارے کس طرح یعنی کہ ان لوگوں کی پکڑ ہوگی؟ یہ کیا موت کو بھول بیٹھے ہیں؟ آج اگر یہ عوام کو یعنی کہ کچھ نہیں سمجھ رہے، کل اللہ تعالیٰ ان کی اتنا اس طرح پکڑ کرے گا کہ یہ لوگ اللہ کے آگے اپنا کوئی جواز پیش نہیں کر سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ کرے، کیونکہ یہ ہم لوگوں کا خون چوس کے، ہماری عوام کے پیسے کھا کے اپنی زندگیوں کو ان لوگوں نے جو ہے وہ بہت اچھا یعنی کہ آرام دہ بنایا ہوا ہے۔ تو عوام کو جو ہے انہوں نے سولی پہ لٹکا دیا ہے، عوام اس ٹائم بالکل سولی پہ لٹکی ہوئی ہے۔ کچھ جان کا خوف ہے، کچھ ملک کے حالات اتنے خراب کر دیے ہیں انہوں نے کہ انسان یقین کرے، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، نہ گھر میں سکون ہوتا ہے اور نہ کہیں باہر جا سکتا ہے، کیونکہ ٹرانسپورٹ ہی اتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ ہم اپنوں سے تو دور تھے ہی، اور زیادہ یقین کریں انہوں نے تو اس ملک میں سانس لینے کے بھی پیسے لینے ہیں کہ آپ سانس لے رہے ہیں اس کے بھی پیسے لیں۔ ایک ایسا ملک ہے جس میں کسی غریب کی سنوائی نہیں ہو رہی۔ خدارا اپنے ذاتوں سے ہٹ کر ہر اس ذات کا سوچیں کہ جو کہ اس قابل نہیں ہے، جو نہیں افورڈ کر سکتی۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ثواب کی نیت سے شیئر بھی کر دیا